नाजरीन, मैं आपसे मुखातिब चौधरी फजल रहमान पाकिस्तानी ज़र कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के ज़िला भिम्बर की तहसील सुमानी और सुमानी के इस वक्त जिस स्पॉट पे मैं मौजूद हूँ रमलो का इलाका, और यहाँ चंद लम्हों पहले हमने इसी एक मामले की आपको रिपोर्टिंग दी। और अब दूसरा फ्रीक आए, पहला फ्रीक थे सादिक वगैरह, और अब हमारे पास मौजूद हैं डॉक्टर नवीद और शफीक वगैरह। तो ये बताएंगे कि इस रकबे में इनकी क्या पोजीशन थी, पहले कब्ज़ा किसका था, इनका कैसे हुआ, इन्होंने क्यों किया, और जो दूसरे पार्टी का मौक़िफ़ इनके सामने आ चुका वो इन्होंने सुन लिया। हालांकि हमारी कोशिश थी कि एक ही लाइव प्रोग्राम में दोनों पार्टियों का मौक़िफ़ आ जाता। जी कहिए नवीद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो चौधरी फजल रहमान साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमारी जो अपोजिट पार्टी है उसका मौक़िफ़ लिया और मुझे भी अपना मौक़िफ़ देने का मौका दिया। सर, इस रकबे की पोजीशन ये है कि ये टोटल जो रकबा है ये 76 कनाल है। जी ठीक है जी। 76 कनाल रकबे में से जो हमारे बुज़ुर्ग हैं मोहम्मद सादिक और मोहम्मद हुसैन, 38 कनाल रकबा जो है ये इन दोनों भाइयों का है, और 38 कनाल जो है ये हमारे भाई हैं चौधरी अमानत साहब उनका, और हमारा जो है ये 38 कनाल रकबा है। और हमारा जो अपना रकबा है वो 29 कनाल और 8 मरले है। 29 कनाल 8 मरले ये हमारा ख़रीद करदा रकबा है, और ये 1969 और 70 में हमने ख़रीद किया था। और सबसे जो बड़ी बात है कि जब हमने ख़रीद किया और जो हमारे ये नंबर हैं जिसमें ये कह रहे हैं कि इन्होंने मुदालखत किया, ये 900 नंबर है और ये 901 नंबर है। खसरा नंबर 900 और 901 नंबर 900 और 901 है। जी कैमरे की। ये हमारे मखसूस नंबर थे पहले भी। और फिर सर इस तरह हुआ कि हमारे भाई अमानत साहब ने इस जो 76 कनाल रकबा था उसकी तकसीम करवाई, और तकसीम का जो फ़ैसला हुआ ये 2016 में हुआ। 2016 में जब फ़ैसला हुआ तो जब यहाँ पे महकमा आया, उससे पहले जो नक्शे लगे, हमारे जो ये अभी मुखालिफ पार्टी है इनको भी समाअत किया गया। समाअत करने के बाद हमारे जो नक्शे लगे हैं वो जो हमारे मखसूस नंबर थे 29 कनाल 8 मरले के, वो हमारे मखसूस नंबर थे, इसलिए वो हमारे ही नक्शे लगने थे। और फिर ये जिस रकबे की अभी बात कर रहे हैं ये पहले से ही हमारे पास मौजूद था। तो अभी जो इन्होंने हमारे ख़िलाफ़ एप्लीकेशन दी है थाना पुलिस चौकी में कि इन्होंने हमारे 899 जो नंबर है उसमें मुदालखत की है, तो ये तो अलग इशू है कि ये महकमा माल ने इसको रिपोर्ट करना है कि हमने 899 नंबर में मुदालखत की है या कि हम अपने नंबर में मौजूद थे। तो उसी दरख्वास्त में उन्होंने एक बात की है कि ये जो हमारा आबाओ अजदाद का इधर एक मकान बना हुआ था उसकी जो ये पत्थर और लकड़ी जो है वो उठा के ले गए। ये भी उन्होंने, ये अलग इशू है, ये इस पर मैं आपको अलग रिपोर्ट करवाऊँगा। ये इन्होंने ये बात साबित करनी है। उसमें तीसरी बात इन्होंने की है कि मेरा और मेरे भाई और हमारे जो ताया हैं ये हम तीनों का इन्होंने नाम लिखा है। तो उस एप्लीकेशन में इन्होंने लिखा है कि इन्होंने नाजायज़ असला रखा हुआ है, तो ये भी अलग इशू है, ये भी वो साबित करेंगे। जी आपकी बात मुकम्मल हो गई। नहीं, फिर वक्त जिस इशू पर बात हो रही थी अराजी की, जी जी नाजरीन इनकी बात जो एप्लीकेशन की हद तक है वो दुरुस्त है कि इससे रिलेटेड उसमें मामला आया वो इन्होंने तस्करा किया, लेकिन चूंकि एप्लीकेशन एक अलग इशू है जिस पे पुलिस कार्रवाई और असले का इल्ज़ाम और दीगर, उस पर हम इनसे अलग क्लिप लेते हैं और उस पर आप उसको अलग इशू पे हमारे पास आएँ। अब इनसे ये सवाल पूछते हैं रिलेटेड अराजी का जो मसला है वो मैं आपको अभी बताता हूँ। वो क्लियर करें। ये इस तरह हुआ कि जब पिछला ये अक्टूबर का महीना था 2022 का, अक्टूबर 2022 में ये जो हमारा 900 नंबर था, इन्होंने ये जो हमारा आर्ट बनना है इधर इन्होंने ये नाजरीन ये जो आप खेत देख रहे हैं ये 900 और नंबर इससे है। अगला खेत छोटा सा ये, और बैक साइड पे जी जी ये एक खेत है, एंड सेंट्रल पॉइंट पे हम खड़े हैं। ये जो नंबर है ये 900 नंबर है। इसमें ये मुदालखत कर रहे थे पिछले अक्टूबर में, अक्टूबर की 17 तारीख थी। तो मैं मुतलका जो यहाँ पे हमारे मुअज़्ज़ज़ थे गाँव के, उनको लेके आया कि ये जो है इधर नातोड़ कर रहे हैं हमारा रकबा। तो इन्होंने हमारी बात ना मानी, हम पुलिस स्टेशन गए चौकी उधर जाके इनके खिलाफ। तो फिर क्या हुआ? हमने जाके एप्लीकेशन दी। एप्लीकेशन में ये हुआ कि पुलिस वालों ने चिट्ठी लिखी, हमारे जो मुतलका महकमा माल है उसको, उसका रिजल्ट क्या है? उसका रिजल्ट ये आया कि उसके बाद जो है ये गंदम की बिजाई हो गई, तो पटवारी साहब ने हमें टाइम ना दिया। अभी जो ये वो मामला लटक गया। नहीं, वो मामला लटक गया। उसी मामले, उसी एप्लीकेशन और उसी जो वो जो चिट्ठी लिखी हुई थी उसी के मुतलका अभी हमने इनको इधर बुलवाया। पहले बुलवाया एक दिन, ये इन्होंने बहाना कर दिया कि हमारा कोई बंदा बीमार है हम नहीं आएंगे। उसके बाद दोबारा बुलाया, मुख्तार ये कि हमने 3 दफ़ा इनको बुलाया कि आप इधर आए, तीनों दफा नहीं आए। ये तीनों दफ़ा नहीं आए। तो अब आप कुछ और कहना चाहिए इसी पे? उसके बाद ये हुआ कि हमने अपने तौर पर जो है हमने हमारा जो रकबा था 900 और 901 उसकी हमने अपने तौर पर पैमाइश करवाई कि ये हम चलें, वो तो नहीं आ रहे लेकिन हम तो खुद क्लियर हूँ कि हमारा रकबा किधर है।
جب ہم نے اپنے طور پر یہاں پہ اس کا جو نشاندہی کروائی اپنے طور پر، تو اس میں یہ آیا کہ یہ جو ہمارا جزوی طور پر رقبہ تھا، یہ ٹوٹل ہمارا رقبہ ہے 8 کنال اور 17 مرلے، 8 کنال 17 جس میں مرلے، یہ جو جس میں شامل یہ ہوا جو شامل ہے، جی، اس کو یہ پہلے سے ہی شامل تھا، جس یہ ہمارا 901 نمبر ہے۔ جی سم اپ کریں اس کو ذرا۔ اسی یہ جو ہم نے دیکھا کہ ادھر ہی یہ مداخلت کر رہے تھے ہمارے 900 نمبر میں، تو پھر اس طرح ہوا کہ ہم نے اسی دن اپنے نمبر سے 900 نمبر سے ہم نے ان کے 899 نمبر کو ٹچ نہیں کیا، اور نہ ہی ہم نے ان کے نمبر میں جا کے مداخلت کی یہ ہے۔ ریپیٹ کر رہے ہیں، بات کریں نا، تو ختم کریں۔ اس کے بعد یہ ہوا کہ یہ چلے گئے پولیس اسٹیشن چوکی، انہوں نے اپلیکیشن دی، پھر انہی کے کہنے پہ پٹواری جو متعلقہ ہمارے پٹواری ہیں وہ آئے، انہوں نے جب یہاں پہ آ کے رقبہ پیمائش کیا، تو اس میں جو ہے یہ رقبہ 900 اور 901 کا حصہ نکلا۔ اس کی رپورٹ آ گئی ہے؟ اس کی رپورٹ ابھی متعلقہ جو پٹواری صاحب نے آنا باقی ہے۔ ہم ناظرین ان سے سوال کرتے ہیں تاکہ رپورٹ ہماری وائنڈ اپ ہو۔ آپ کا قبضہ، آپ نے عملاً اس میں مداخلت اور حل چلایا 23 مئی 2023 کو، یعنی چند دن پہلے، اور اپلیکیشن ہو گئی آپ کے خلاف، اس پہ ابھی عملے نے آنا باقی ہے۔ تو اس سے پہلے ان کی مداخلت تھی، ان کا قبضہ تھا یا نہیں؟ اس سے پہلے اس طرح یہ جو 900 نمبر اور 901 نمبر ہے، یہ پہلے سے ہمارے پاس موجود تھا۔ نہیں، قبضہ کاشت کس کی ہوئی؟ یہ پہلے سے ہمارے پاس موجود تھا۔ جب رقبہ، بات تو سنیں نا، جب یہ رقبہ تقسیم ہوا، تو تقسیم میں ظاہر ہے یہ ہمارا مخصوص نمبر تھا، تقسیم تو ہوا، ان کا جو کچھ رقبہ ہے 2 کنال رقبہ ہے، وہ جو ہمارے زیر قبضہ تھا، جب وہ پٹواری آپ کے زیر صاحب قبضہ ہمارے زیر قبضہ تھا، تھا، جی تھا، اب کس کے اب ہے؟ نہیں ہے ہمارے پاس، اب ہم نے وہ چھوڑ دیا، ظاہر ہے وہ ہمارا ہے ہی نہیں تھا۔ آپ نے چھوڑ دیا، لیکن انہوں نے اس کو اس کے متبادل لے لیا یا نہیں؟ نہیں، ابھی تو وہ لیں گے، ظاہر ہے ابھی جب یہ مکئی کی بجائی ہوگی تو وہ لے لیں گے، اگر نہیں بھی لیں گے تو وہ ہمارا ہے ہی نہیں ہے، ہم تو اس کو نہ ہی رکھیں گے اور نہ ہی ہمارا رکھنا چاہیے، چونکہ جو ہمارا رقبہ ہے ہم وہی رکھیں گے۔ اچھا، معاملہ یہ ہوگا کہ میں یہ بات متعلقہ آپ کے مختصراً ہے کہ جب وہ نہیں لیں گے اور یہ ان کے قبضے میں تھا، تو پھر وہ اس کا کیا ہوگا؟ یعنی وہ اس کا حل کیا نکالیں گے کہ وہ لینا نہیں چاہتے، وہ ان کے قبضے میں وہ تھا؟ تو ہے ہی ان کا نا، وہ کیوں نہیں لیں گے؟ وہ تو نئے نقشے میں بنا نا۔ نہیں، یہ پرانے نقشے میں ہے، پرانے میں یہ جو ہمارا یہ خرابی کیوں ہوئی ہے دونوں کے؟ پڑھے سر، لکھے یہ خرابی نہیں ہوئی ہے، اس طرح ہوا کہ یہ جو نقشے ہمارا، کیسے بنے؟ سر اس طرح ہوا ہے کہ یہ کچھ رقبہ ہمارا جو ہے شاملات رقبہ تھا ادھر، ٹھیک ہے، جب انہوں نے کچھ عرصہ، یہ پہلے سے ہمارے پاس قبضہ تھا اس رقبے کا، ٹھیک ہے، کچھ عرصہ پہلے انہوں نے اس طرح کیا کہ وہ جو شاملات رقبہ تھا وہ ہمارے کھاتے میں ڈالا ہے، اچھا، اور یہ ہمارا جو ملکیتی رقبہ تھا اس میں انہوں نے ادھر سے کمی پیشی پوری کرنے کے لیے اپنے طور پر یہ رقبہ اپنے پاس رکھ لیا۔ تو ابھی جب نقشے لگے، ذرا یہ ہمارا مخصوص نمبر تھا، تو اس میں جو ہے یہ اپنے نقشے نہیں لگوا سکتے تھے، پھر محکمے نے پورے مطلب ان کو بھی سماعت کیا ہے، ہمارے بھائی جو امانت صاحب جنہوں نے تقسیم کروایا ہے ان کو بھی سماعت کیا ہے، ہمیں بھی سماعت کیا ہے۔ آفیسر کون تھے متعلقہ یا ملازم اس وقت جس نے سماعت کیا؟ اس وقت جو ہے نا تحصیلدار، میرے خیال میں وہ جو ہے نا تنویر صاحب، یہ تب کی بات، تنویر الاسلام صاحب، وہ تھے، یہ 2016 کی بات ہے۔ جی ناظرین، چونکہ یہ معاملہ انویسٹیگیشن کے متعلقہ ہے، میڈیا تحقیقاتی مرحلہ ہے اس کا اگلا مرحلہ، جس میں ہم ان سے صرف وہی ریلیٹڈ باتیں کریں گے، اور وہ تفصیلی انٹرویو ہوگا، اس کو پھر ہم ایڈٹ کر کے آپ کے سامنے رپورٹ پیش کر سکیں گے۔ فی الوقت اس پارٹی کا موقف بھی آ گیا، ان کا بھی، اور اس موقف میں بنیادی جو معاملات تھے وہ زیر بحث آ گئے، پبلک تک بھی، محکمانہ جو متعلقہ ملازمین افسران ہیں ان تک بھی، اور دوسری پارٹی ان کے پاس ان کا موقف، ان کا موقف ان کے پاس۔ تو اب اگلا مرحلہ ہوگا انویسٹیگیشن کا، ہم اس کی جانب بڑھیں گے۔ تب تک اپنے کیمرہ مین ساتھی کے ساتھ یہ بتاتے ہوئے کہ ان کی رپورٹ الگ سے ہم درخواست پہ بنا رہے ہیں، اس کو بھی دیکھیے گا، اس سے پہلے جو دوسری پارٹی کا موقف ہے وہ بھی دیکھیے گا۔ تو چاہوں گا اپنے کیمرہ مین ساتھی کے ساتھ اجازت، اللہ حافظ۔